अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 10वां पारा सूरह अत-तौबा की आयत नंबर 32 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अत-तौबा आयत नंबर 32 से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम युरीदूना अन युत्फ़िऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम व यअबल्लाहु इल्ला अन युतिम्मा नूरहु वलौ करिहल काफ़िरून। युरीदूना चाहते हैं, इरादा करते हैं, अन युत्फ़िऊ कि ये बुझा दें। काफिर लोग, मुशरिक लोग ये इरादा करते हैं, ये सोचते हैं कि ये बुझा दें नूर अल्लाह, अल्लाह की रोशनी को, अल्लाह के नूर को, इस कुरान को, दीन को बुझा दें। बेअफ़वाहिहिम, अपनी मुंह से, यानी बातों से, झूठे प्रोपेगेंडे से, फूंके मार के जैसे चिराग को बुझाया जाता है, ऐसे ये चाहते हैं कि ये अल्लाह ताला की रोशनी, ये चिराग है, ये इसके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करेंगे, लोगों को गुमराह करेंगे, मुंह से झूठी सच्ची बातें निकालेंगे और इन झूठी बातों से ये बुझा देंगे अल्लाह के इस नूर को, अल्लाह की बातों को, इस कुरान को। वयअबल्लाहु, अल्लाह इस बात को कबूल नहीं फरमाते, अल्लाह इस बात से इनकार कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी बातों को रद्द फरमा रहे हैं। इल्ला अन युतिम्मा नूरहु, मगर अल्लाह ताला युतिम्मा, पूरा करेंगे, मुकम्मल करेंगे, नूरहु, अपने दीन को। ये दीन दुनिया के आखिरी कोने तक जाएगा और ये दीन लोगों के दिलों तक पहुँचेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक फरमान का मफहूम है कि ये कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह हर कच्चे और पक्के घर के अंदर तक पहुँचेगा। आगे इसको कबूल करना ना करना ये इंसान की अपनी खुशबख्ती और उसकी बदबख्ती है, ये पहुँच करेगा। और आज आप देख लें, पूरी दुनिया को इस दीन के बारे में पता है, मुसलमानों के बारे में पता है। अब मुसलमानों का किरदार ऐसा नहीं कि लोग उसको अपना सकें, लेकिन ये दीन पहुँचा हुआ ज़रूर है। दीन के पहुँचने में कोई कमी नहीं है। हाँ, ईमान वाले अगर उस दीन के मुताबिक ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं तो उनको इस दुनिया के अंदर भी अल्लाह ताला सियासी तौर पे उनको हुकूमत और उनको इस दुनिया की बादशाही अता फरमाएंगे। अगर वो इस काबिल नहीं होंगे, लेकिन दीन कामयाब है, दीन की कोई सूरत नहीं है नाकामी की। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि झूठ का जवाब सुन के ए ईमान वालों, तुमने उनके सामने झूठ नहीं बोलना, तुमने सच बोलना है, सच्ची बात करनी है। नफ़ा नुकसान को छोड़ के अपने रब की ज़ात पे सब्र करते हुए अपने रब के साथ, क्योंकि ये दीन गालिब आ के रहना है। इस दीन को गालिब लाने के लिए किसी को झूठ बोलने की, किसी को प्रोपेगेंडा करने की, किसी को गलत बातें करने की ज़रूरत नहीं है। जो ये दीन है उसकी सच्ची बात करनी है, सच्ची बात लोगों तक पहुँचानी है, क्योंकि इसको पूरा करना है। इल्ला अन युतिम्मा नूरहु, अल्लाह ने इस दीन को पूरा करना है और ये दीन क़यामत तक के लिए आया है और ये क़यामत तक के लिए कामयाब तरीन दीन है, दुनिया के लिहाज से भी और आखिरत के लिहाज से। वलौ करिहल काफिरून, ये बात जितनी मर्जी काफिरों को नापसंद हो, वो जो मर्जी कर लें, इसके लिए अमली कोशिश कर लें या इसके लिए प्रोपेगेंडा कर लें, ये नूर, ये दीन, ये रोशनी, ये फैले बगैर, दुनिया में पूरा हुए बगैर रह नहीं सकती, बेशक काफिरों को ये बात जितनी मर्जी नापसंद हो। वल्लज़ी, और वही ज़ात है, वही अल्लाह है। देखिए अल्लाह ताला, ये सन 9 हिजरी में ये सूरह नाज़िल हुई, सूरह तौबा, इसमें अल्लाह ताला ऐलान फरमा रहे हैं, बिल्कुल आखिरी वक्त करीब आ रहा है। हो वल्लज़ी, अल्लाह वो ज़ात है, अरसला, जिसने भेजा, रसूलहु, अपने रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अपना नुमाइंदा बनाकर भेजा, बिल हुदा, हदायत के साथ, इस कुरान के साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने भेजा है इस कुरान के साथ, इस किताब के साथ, व दीनिल हक़ के, और सच्चे दीन के साथ। इस कुरान पे अमल करके, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे अमल करके अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने अपने नुमाइंदे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा कुरान देकर और सच्चा दीन देकर।
لِیُظْہِرَہُ عَلَى الدِّینِ کُلِّہِ، تاکہ ظاہر کر دیں اللہ تعالیٰ، غالب کر دیں علی الدین کلہ، اس سے پہلے جتنے دین تھے، خواہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمانوں سے آئے ہوئے تھے، انبیاء کی رسولوں کی طرف سے ان کے اوپر بھی، اور اگر دنیا میں لوگوں نے کوئی من گھڑت دین بنائے ہوئے تھے، اپنے کوئی عقیدے بنائے تھے، ان کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ قرآن بھی غالب رہے گا اور یہ سچا دین بھی غالب رہے گا۔ اب وہ سارے دین منسوخ ہو گئے، اب ایک دین ہے جو اللہ نے بھیجا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، یہ دین اب مکمل کامل اکمل ہے۔ ان میں سے اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی تعلیمات رکھنی تھی، اس میں سے قرآن کے اندر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارک کے اندر ان چیزوں کو باقی رکھا، ورنہ باقی ساری چیزیں ختم ہو گئیں۔ وہ سارے کے سارے جتنے بھی احکامات تھے جو پہلے شریعت کے احکامات کہلاتے تھے، آج ختم ہو گئے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا، اور ہر رسول اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے، آپ بھی اللہ کے نمائندے ہیں۔ آپ کے رسول کے دین نے ہر حال میں غالب آ کے رہنا ہوتا ہے۔ کامیابی آخری جو ہے وہ اسی دین کے پاس ہے۔ اس کا مقصد، اس کا مقدر ہر حال میں کامیابی ہے۔ ہاں، اس کامیابی کے لیے کس کس کی زندگی استعمال ہو جاتی ہے، کس کا وقت استعمال ہو جاتا ہے، کس کی مال کس کا لگ جاتا ہے، یہ اس بندے کی اپنی خوش قسمتی ہے، یہ اس بندے کی اپنی قسمت ہے، ورنہ اس نے کامیاب ہونا ہے تو آج بھی جس بندے کے پاس جان مال وقت اس دین کے لگانے کے لیے ہے، وہ بندہ بھی سرخرو ہے، وہ بندہ بھی کامیاب ہے، اور یہ دین تو کامیاب ہے ہی ہے۔ اور یہ کوئی اور انسان کسی دھوکے میں نہ پڑے کہ یہ تقابلی جائزہ ادیان کا اور ان کے ساتھ برابر کر کے یہ ساری تعلیمات ایک جیسی، ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی دین کو اب غالب کرنا ہے، پچھلے سارے دین اللہ تعالیٰ نے منسوخ فرما دیے ہیں۔ لِیُظْہِرَہُ عَلَى الدِّینِ کُلِّہِ، یہ کل کا کل دین، تمام کا تمام دین، ہر دین کے اوپر غالب آئے گا۔ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، یہ جتنا مرضی مشرکون کو، مشرکوں کو، اللہ کے نافرمانوں کو، توحید کے نافرمانوں کو، کافروں کو یہ بات جتنی مرضی ناگوار گزرے، مگر یہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ کا حکم ہو کے رہنا ہے۔ اس مقصد کے لیے، اس کام کے لیے جس جس کی جان لگ جائے، جس جس کا وقت لگ جائے، اس قرآن کو سمجھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک احادیث کو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک باتوں کو سمجھ کے جو ان پہ عمل کرے گا، جو ان کو دوسروں تک پہنچائے گا، یہ دین غالب آنے والا ہے، وہ اس کے لیے استعمال ہو گئے۔ صحابہ کرام نے ان کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی قرآن کی، انہوں نے اپنی زندگیاں لگا دی، اپنی جان لگا دی، اپنے مال لگا دی، اپنی اولادوں کو لگا دیا اس دین کی خاطر، اور آج یہ انہی کی قربانیاں ہیں کہ یہ دین ہمارے تک بھی پہنچے ہے۔ آج اگر ہم اس کی قربانی نہیں دیں گے تو یہ آنے والی نسلوں تک اس حال میں نہیں پہنچے گا جس حال میں اس کو پہنچنا چاہیے تھا۔ تو یہ اللہ کا دین ہر حال میں غالب آ کے رہنا ہے۔ اللہ کرے کہ ہم لوگ بھی اس کو سمجھیں، اس کو دوسروں تک پہنچائیں، اور اس پہ خود بھی عمل کر سکیں، اور اپنی اولادوں کو، اور جہاں تک بھی ہمارا اثر و رسوخ ہے، ہم اس بات کو آگے لے کے چلیں، اور اللہ تعالی ہمیں اس دین کے لیے قبول فرما لے، ہمارے جان کو، ہمارے مال کو، ہمارے وقت کو، ہماری اولادوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو۔ جو کچھ ہم نے صحیح صحیح پڑھا، اللہ ہمارے ذہنوں میں، دلوں میں بٹھا دے۔ جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہوئی، اللہ میں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے، دلوں سے اللہ کی ذات